अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कामिल मीर और आप देख रहे हैं न्यूज़नामा। नाजरीन, आज के वीलॉग में मैं बात करूंगा शहबाज शरीफ साहब की जो ज़मानत हुई है उसके ऊपर बात करेंगे। जस्टिस काजी फायज़ ईसा का केस जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहा है उसके ऊपर हम बात करेंगे, और कोरोना वायरस के हवाले से पाकिस्तान के अंदर क्या तशवीशनाक सूरत हाल है, आइंदा आने वाले दिनों के अंदर क्या अहम फैसले होने वाले हैं, कौन कौन से शहर हैं जहां पर लॉकडाउन लगेगा, इसके ऊपर भी मैं बात करूंगा आज के व्लॉग में। सबसे पहले नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब को आज ज़मानत दे दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत 50-50 लाख रुपए के मुचलके के एवज मंजूर की। ये मुचलके आज तो नहीं जमा करवाए जा सके, कल ये मुचलके जमा करवाए जाएंगे और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब रिहा हो जाएंगे जेल से। नाजरीन, इसकी मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता चलूँ। इससे पहले 14 अप्रैल को लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच की जानिब से ये खबर सामने आई कि शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत मंजूर हो चुकी है, लेकिन जैसे ये खबरें मीडिया की जीनत बनी उसके बाद ये खबर आई कि एक जज ने उनकी ज़मानत के हक में फ़ैसला दिया था, और जस्टिस जो एक जज हैं असजिद, उन्होंने इस ज़मानत के खिलाफ फ़ैसला दिया था, जिसके बाद जो शहबाज शरीफ साहब की जो ज़मानत थी जो मंजूर होने की जो खबरें आ रही थी उसमें दोबारा से हलल डला और ये मामला तूल पकड़ गया, जिसके बाद एक रेफरी जज मुकर्रर किया गया था। तो आज जो 3 रुकनी बेंच ने फैसला दिया है उसने शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत को मंजूर कर लिया है। ये ज़मानत हुकूमत को कितना भारी पड़ेगी, इमरान खान साहब के लिए कितना खतरनाक होगी, हुकूमत इस ज़मानत को कैसे देखती है, इसके ऊपर भी हम आज के व्लॉग में बात करेंगे। इस मौके पर नाजरीन, जब ये आज की समाअत चल रही थी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, तो नैब के जो वकील थे, बजाय इसके कि वो केस की निटी ग्रिटी के ऊपर बात करते और ज़मानत को चैलेंज करते, वो उन्होंने क्या मुकालमा किया जज साहब के साथ कि उनका ये कहना था कि जो शहबाज शरीफ साहब के वकील है आज़म तारड़, उनके खिलाफ तौहीन अदालत का मुकदमा दायर किया जाए। उसकी वजह ये थी कि जो आज़म तारड़ साहब थे उन्होंने एक बयान दिया था कि जो पिछली 14 अप्रैल की समाअत के बाद जो कुछ हुआ कि पहले ये बताया गया कि शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत मंजूर हो चुकी है, और उसके बाद ये खबर आई कि वो ज़मानत एक जज ने उनके हक में फ़ैसला दिया था और एक ने उनके खिलाफ फ़ैसला दिया था। तो पाकिस्तान की तारीख के जो 27 साल हैं उनमें कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक जज पहले ये खबर आई हो कि ज़मानत दे दी गई और बाद में ये खबर आई हो कि ज़मानत मुतफ़िका तौर पर नहीं दी गई, जिसके बाद एक रेफरी जज को का तयन करना पड़ा, और जिसके नतीजे में आज 3 रुकनी बेंच ने शहबाज शरीफ साहब की ये ज़मानत मंजूर कर ली थी। लेकिन पीटीआई के लिए ये ज़मानत कितनी खतरनाक है, नाज़रीन आपको थोड़ी सी मैं सिचुएशन बताता चलूँ कि पीटीआई कैसे देखती है शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत को और क्या चमगोइयाँ शहर इक़्तिदार के अंदर हो रही हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो शहबाज शरीफ साहब के बारे में एक आम तासुर है कि उनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, उस इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करते रहते हैं, जबकि नवाज शरीफ साहब के बारे में ये तासुर है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के उनके बिल्कुल अच्छे ताल्लुकात नहीं है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब की जो शख्सियत है वो हमेशा मुज़ाकरात पर यकीन रखती है और वो पसे पर्दा इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते में होती है। दूसरा, शहबाज शरीफ बतौर सीएम पंजाब के अंदर बड़ा अच्छा डिलीवर कर चुके हैं, जबकि उस्मान बुज़दार जो इस वक्त वज़ीर आला पंजाब हैं उनको ना तो इस्टेब्लिशमेंट पसंद करती है और ना ही उनकी कारकर्दगी ऐसी है कि कोई इसकी तारीफ कर सके। इसी हवाले से इस्टेब्लिशमेंट कई दफ़ा इमरान खान साहब को ये बता चुकी है कि आप पंजाब के अंदर तब्दीली लेकर आएँ, उस्मान बुज़दार की जगह किसी और को वज़ीर आला पंजाब बनाएं, ताकि पंजाब के अंदर जो पीटीआई की साख मुतासिर हो रही है इसको बेहतर किया जाए। जो डैमेज कंट्रोल वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की वजह से जो डैमेज पहुंचा है पंजाब के अंदर पीटीआई को, उसको पीटीआई कंट्रोल कर सके। लेकिन इमरान खान साहब हमेशा से उस्मान बुज़दार के हक में उनके दिफा में आ जाते हैं। तो और दूसरा, जो वफाक के अंदर भी जो परफॉर्मेंस है पीटीआई की वो भी कुछ अच्छी नहीं है। तो इमरान खान साहब और पीटीआई को जैसे ही शहबाज शरीफ साहब बाहर आते हैं ये डर शुरू हो जाता है कि कहीं इक़्तिदार के ईवानों में जो उनकी कश्ती है वो कहीं डूब ना जाए, कहीं शहबाज शरीफ साहब मुख्तदर हलकों के साथ मिलकर कोई नया हमारे लिए कोई नई मुश्किल ना खड़ी कर दें। तो इमरान खान साहब की हुकूमत अब शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत को इस तरह कहेगी कि ये कि ज़मानत हुई है, कोई केस ख़त्म नहीं हुआ, जबकि जो नून लीग की जमात है वो इस ज़मानत पर फतह के शादियाने बचाएगी। उनका ये कहना होगा कि नैब के पास ना पहले कोई केस था ना अब कोई केस है, नैब सिर्फ सियासी
انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔ اور اس حوالے سے نیب کی کارکردگی کے حوالے سے ماضی میں بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ خواجہ سعد رفیق کے کیس میں نیب سپریم کورٹ کی جانب سے کتنے سخت ریمارکس سامنے آئے نیب کی کارکردگی کے بارے میں، اور اس کے علاوہ ایک دو اور کیسز میں بھی سپریم کورٹ کے ججز کی جانب سے نیب کی کارکردگی کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ تو ناظرین، سپریم کورٹ کی جہاں پر بات کر رہے ہیں تو سپریم کورٹ کے اندر یہ ایک اہم کیس چل رہا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس دائر کیا گیا تھا، اور صدارتی ریفرنس کے معاملے کے خلاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے نظرثانی اپیل دائر کر رکھی ہے سپریم کورٹ کے اندر، جس کی آج سماعت ہو رہی تھی۔ 10 رکنی بینچ یہ سماعت کر رہا تھا۔ جسٹس عمر عطا بندیال جو اس بینچ کی سربراہی کرتے ہیں وہ اس کو لیڈ کر رہے تھے، لیکن آج پاکستان کی عدالتی تاریخ میں بھی ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو پاکستان کی عدالتی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی پیش نہیں آیا ہوگا۔ ناظرین، ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ جج اور وکیل کے درمیان طلق کلامی ہوگی، سخت جملوں کا تبادلہ ہوگا، لیکن کبھی ہم نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ ججز کیا دوران سماعت آپس میں ہی سخت جملوں کا تبادلہ ہو گیا۔ جسٹس مقبول باقر کی جانب سے کچھ ریمارک سامنے آئے، اس کے علاوہ جو بینچ میں شامل جو دوسرے جج تھے ان کی جانب منیب اختر ان کی جانب سے ریمارک سامنے آئے، جس کی وجہ سے جو عدالت کا جو کورٹ روم کا ماحول تھا وہ بڑا گرم ہو گیا تھا۔ اور اس کے بعد تمام 10 ججز جو کیس کی سماعت چل رہی تھی اس کو چھوڑ کر کچھ عرصے کے لیے باہر چلے گئے، اور جب واپس آئے تو اس کے بعد کیس تھوڑا سا جو جج عدالت کا ماحول تھا وہ تھوڑا بہتر ہوا۔ تو ناظرین، اس کیس کے اندر بھی آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ ان کے اس کیس کو جان بوجھ کر لٹکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ ایک عام تاثر یہ ہے کہ بینچ کے اندر جو ججز شامل ہیں اس میں 10 کے قریب 10 جو رکنی بینچ ہے اس میں 6 ججز ایسے ہیں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے موقف کو بہتر سمجھتے ہیں، درست سمجھتے ہیں، جبکہ 4 رکنی جو 4 ججز ہیں وہ ان کے موقف کو درست نہیں سمجھتے۔ اس کا جو اندازہ ہی لگایا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی جو ریمارکس آتے ہیں، لیکن کئی دفعہ ایسا ہوا ہے ہمارے دیکھنے میں آیا کہ ججز کی جانب سے جو ریمارکس آتے ہیں لیکن جب وہ فیصلہ لکھتے ہیں تو ان کی رائے کچھ اور ہوتی ہے۔ تو یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا یہ کہنا ہے کہ جان بوجھ کر اس کیس کو طوالت دی جا رہی ہے، کیونکہ ایک جو جج ہیں جو اس 10 رکنی بینچ میں ایک جج ہیں وہ 30 اپریل کو ریٹائرڈ ہو جائیں گے، اور جب 30 اپریل کو وہ ریٹائرڈ ہو جائیں گے تو اس کے بعد یہ بینچ ٹوٹ جائے گا، اور اس کے بعد دوبارہ سے ایک نیا بینچ تشکیل دینا پڑے گا، اور دوبارہ سے نئے سرے سے اس کیس کی سماعت ہوگی جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو سوٹ نہیں کرتی۔ تو آج پاکستان کی عدالتوں کے اندر ایک یہ عجیب سا واقعہ پیش آیا تھا کہ ججز کی آپس میں ہی طلق کلامی ہو گئی تھی۔ تو اس کو آپ کے سامنے میں نے رپورٹ کیا۔ ناظرین، اینڈ میں ہم بات کرتے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے۔ کرونا وائرس پاکستان کے اندر کرونا وائرس کے خطرات بڑھتے جا چکے ہیں۔ آج اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو انڈیا میں آج بھی ایک دن کے اندر 3,25,000 کیسز آئے۔ پاکستان کے اندر بھی یہ صورتحال دن بدن پیچیدہ ہوتی جا رہی ہے، تشویشناک ہوتی جا رہی ہے، ہاسپٹلز کے اندر جگہ کم ہوتی جا رہی ہے۔ کل قومی رابطہ کمیٹی برائے کرونا کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا گیا ہے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے، اور اس کے حوالے سے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ آئندہ کچھ دنوں کے اندر سخت فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن لگایا جا رہا ہے، اسپیشلی وہ شہر جہاں پر جو کرونا کی جو پازیٹیو شرح ہے وہ 20% کے قریب آ رہی ہے، وہاں پر لاک ڈاؤن لگایا جائے گا۔ تو ہمیں بطور پاکستانی، بطور شہری کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم سب کو اپنی سطح پر حفاظتی تدابیر اختیار کریں تاکہ آئندہ ہمارے عزیز، ہمارے ارد گرد رہنے والے لوگ اس بیماری سے محفوظ رہ سکیں، ہم اس بیماری سے محفوظ رہ سکیں۔ اور حکومت کے لیے یہ، کسی بھی حکومت کے لیے یہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ وہ پاکستان یا کسی اپنے ملک کے تمام شہریوں کے لیے ایسے اقدامات کر سکیں کہ وہ کرونا سے محفوظ رکھیں۔ ہمیں انڈیویجولی بھی اس والے سے اقدامات کرنے ہوں گے۔ ناظرین، آج کے ویلاگ میں آپ نے میرا تجزیہ سنا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔